बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम इस वीडियो में तफसील के साथ जो है मम्स या कान पेड़े जिनको कहते हैं उनको डिस्कस करेंगे। इस वक्त को पिछले 6 माह से पाकिस्तान में तकरीबन वबा की सूरत हाल है कान पेड़ों या मम्स के हवाले से, और इसकी सबसे बड़ी वजह वैक्सीन का ना लगना है और हुकूमती शेड्यूल जो वैक्सीन का है, जैसे EPI स्केड्यूल है, उसमें ये वैक्सीन का शामिल ना होना है, और जिसकी वजह से ये बच्चों में तेज़ी से फैल रहा है और अमूमी तौर पे 1 साल से 15 साल के बच्चे बड़ी तादाद में इससे मुतासर हो रहे हैं। इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे कि ये मम्स हैं क्या ये बार बार हो सकते हैं, इसकी अलामात, साइन एंड सिम्टम्स क्या हैं, इसकी पेचीदगियाँ क्या हैं, इसका इलाज क्या है, क्या मुमकिन है, और इसकी एहतियाती तदाबीर क्या है, और इनको इससे दूसरे बच्चों को कैसे बचाया जा सकता है, और इसके दौरान हमें कौन सी खुराक बच्चों को देनी चाहिए, और कौन से विटामिन्स हैं जो बच्चों के इलाज में जो है कि हेल्पफुल हो सकते हैं या इनके इलाज जल्दी हो सकता है या बच्चे की क़ुव्वत मदाफ़त को बढ़ा सकते हैं। सबसे पहले ये तो याद रखें कि मम्स एक वायरल डिजीज़ है और दूसरे वायरसेस की तरह एक इंसान से दूसरे इंसान में खांसने से, थूक से, सिक्रीशन से ये फैल सकती हैं। ये वायरस अमूमी तौर पे खून में, थूक में, पेशाब में और दिमाग के पानी में जब एक पेशेंट में हो जाता है तो ये शामिल हो जाता है और वहाँ से ये अमूमी तौर पे दूसरे इंसानों में जो है कि मुंतकिल हो सकता है। इसका इंक्यूबेशन पीरियड यानी कि जिसमें ये परवरिश करता है इंसानी जिस्म के अंदर, वो 10 दिन से लेके 24 दिन तक हो सकता है, और एक मरीज़ जिसमें ये वायरस मुंतकिल हो चुका हो, इसकी अलामात ज़ाहिर होने से 24 घंटे पहले और अलामात ख़त्म होने के 3 दिन के बाद तक दूसरे लोगों में ये वायरस मुंतकिल कर सकता है। लेकिन सबसे अच्छी बात इसमें एक ये है कि अगर एक दफ़ा मम्स हो जाएं तो बहुत सी दूसरी वायरल डिजीज़ की तरह इसमें पूरी ज़िंदगी के लिए क़ुव्वत मदाफ़त पैदा हो जाती है, जिसे हम लाइफ लॉन्ग इम्यूनिटी भी कहते हैं। यानी इसके बाद हमें वैक्सीनेशन की भी ज़रूरत नहीं होती और अमूमी तौर पे दूसरी बार मम्स नहीं होते। जो लोग कहते हैं कि ये मेरे बच्चे को पहले भी हो चुके हैं, उसकी वजह ये होती है कि उन्होंने प्रॉपर तशख़ीस नहीं करवाई होती, या पता नहीं होता, या उनके डॉक्टर को इतना इल्म नहीं था कि उसने उनको कह दिया कि ये मम्स थे। तो ये एक वायरस पैरामॉक्सो वायरस की वैरायटी होती है जो टाइप से वहाँ से अमूमी तौर पे ये बच्चों में मुंतकिल होता है एक से दूसरे में। और ये अमूमी तौर पे सांस के ऊपर वाले हिस्से में या वहाँ पे मल्टीप्लाई करता रहता है और फिर जो चीज़ें मैंने पहले डिस्कस की उनके ज़रिए दूसरे लोगों तक मुंतकिल हो जाता है। और इस वक्त अमूमी तौर पे ये होता है कि स्कूलों में जब एक बच्चा अफेक्टेड है तो वहाँ से वो बच्चा अगर स्कूल चला गया तो उससे दूसरे बच्चों में मुंतकिल हो जाता है। इसलिए जब बच्चा हो तो उसको घर में रखना चाहिए और दूसरे बच्चों को इससे मुंतकिल होने से बचाना चाहिए। जब ये वायरस होता है तो अमूमी तौर पे इसके ज़ाहिर होने से पहले बुखार हो सकता है, पट्ठों में दर्द हो सकता है, सर दर्द हो सकती है, बच्चे भूख की कमी का शिकार हो सकते हैं या दिल ख़राब होने की शिकायत कर सकते हैं। और जब ये अलामात ज़ाहिर हो जाती हैं तो आपने अक्सर देखा होगा कि कान के सामने सोजिश या स्वेलिंग के साथ ये दर्द शुरू हो जाता है, और सोजिश अमूमी तौर पे कान के नीचे गर्दन तक फैल जाती है और इसके असरात मुंह के अंदर भी आ सकते हैं। वहाँ पे जहाँ ये जो ग्लैंड है, पैरोटिड ग्लैंड, जो कान के ये सामने होता है, उसकी सोजिश, उसकी ग्लैंड एक गदूद होती है जो मुंह के अंदर खुलती है, तो उसमें वो वहाँ पे सोजिश ज़ाहिर हो सकती है। ये सोजिश या जो मम्स हैं अमूमी तौर पे एक तरफ या दोनों तरफ, लेकिन ज़्यादातर दोनों तरफ होते हैं, और ये कई दिन हत्ता के 7 से 10 दिन तक रह सकते हैं। और इस सोजिश की वजह से बच्चे खाने में, बोलने में, निगलने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ महसूस करते हैं, और इवन इतनी दर्द होती है कि बच्चा जो है ना कि अगर थोड़ा बहुत कोई माल्टे का जूस वगैरह भी ले ले या आम जूस भी ले ले तो उसमें भी तकलीफ़ महसूस करेगा। अब इसमें जो पेचीदगियाँ पैदा हो सकती हैं मम्स के बाद या कान पेड़ों के बाद, उसको हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो जो उस वक़्त की अलामात हैं, जैसे फ़ीवर है, हेडेक है,
تھکاوٹ ہے، جسم میں دردیں ہیں، بھوک کا کم ہو جانا ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو کھانے پینے کی ہے، نگلنے کی تکلیف ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ یہ بچے کچھ سیریس پیچیدگیوں کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اس میں گردن توڑ بخار جو سب سے، اس میں بچے عمومی طور پہ زیادہ روتے، سر درد کے ساتھ، الٹیوں کے ساتھ آ سکتے ہیں، بے چینی کے ساتھ آپ کے پاس آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو دوسرا اہم ہے وہ ہے پینکریاٹائٹس یا لبلبہ کی سوزش۔ اس میں بچے شدید پیٹ درد اور الٹیوں کے ساتھ آتے ہیں اور بچے بہت زیادہ تکلیف میں ہوتے ہیں، وومٹ ان کی رک نہیں رہی ہوتی، تو ان ویسے بچوں کو داخلے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے نا کہ ٹیسٹیز کی سوزش یا اووریز کی سوزش، اوفرائٹس یا اورکائٹس اور ایپیڈیڈمائٹس کی جو ہے کہ یعنی بچوں میل میں یہ ہو سکتی ہے اور فیمیل میں اووریز کی سوزش ہو جاتی ہے، تو ایسے بچوں کو اسپیشل ایسی صورت میں علاج کی ضرورت ہوتی ہے کہ تاکہ یہ بچے زیادہ تکلیف میں نہ جائیں۔ اس کے علاوہ یہ جو وائرس ہے جس سے کہ باقی حصوں کو دل کی سوزش بھی کہتے ہیں، مائکارڈائٹس کہتے ہیں، ڈائریا کا بچے شکار ہو سکتے ہیں، ایون نمونیا ان بچوں کو ہو سکتا ہے۔ لیکن اس کی تشخیص کے لیے عمومی طور پہ کسی ٹیسٹ کو خاص ٹیسٹ کروائے نہیں جاتے۔ ہاں اگر یہ ہے کہ پیچیدگیاں پیدا ہو جائیں تو پھر اس کے لیے عمومی طور پہ کچھ ٹیسٹ جو ہے کہ ہمیں کروانے پڑتے ہیں۔ اس کے علاج کے لیے عمومی طور پہ کیونکہ یہ وائرل ڈیزیز ہے، کسی اینٹی بایوٹک کی ضرورت نہیں ہوتی، صرف بخار اور ہم نے درد کو کنٹرول کرنا ہوتا ہے، جس میں آئبوپروفن یا سمپل جو بروفن سیرپ کے نام سے ملتا ہے برانڈ، یا پیراسیٹامول، وہ ہم استعمال کریں گے تو اس سے جو تکلیف ہے وہ کم رہے گی بچے کی۔ اور اس کے علاوہ لوکل اپلیکیشن کر سکتے ہیں کہ وہاں پہ کولڈ جو ہے نا کہ پیچز یا جو اپلیکیشن ملتی ہیں وہ آپ کر سکتے ہیں، ٹکور جسے ہم عام الفاظ میں کہتے ہیں وہ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر کمپلیکیشن پیدا ہو جائیں تو پھر ایسے بچوں کو داخلے کی یا ان کی علاج کی ضرورت ہے۔ عمومی طور پہ 7 سے 14 دن میں یہ بچے مکمل طور پہ ٹھیک ہو جاتے ہیں، اور زیادہ اہمیت احتیاطی تدابیر کی ہے کہ باقی بچوں سے علیحدہ کریں اور اسکول بالکل نہ بھیجیں تاکہ باقی بچے کو بچایا جا سکتے اور متاثر۔ بچوں کے برتن، صابن، ٹاول علیحدہ کر دیں، اور جو بچے متاثر نہیں ہے اور جن کو ویکسین نہیں لگی ہوئی ان بچوں کو ہم MMR ویکسین لگوائیں، ضرور لگوائیں اس کی ایک ڈوز، کیونکہ گورنمنٹ کے اسکیجول میں شامل نہیں ہے۔ اب ہم آتے ہیں جو بچوں ماں باپ کو اکثر ہوتا ہے کہ ہم کون سی خوراک استعمال کریں، کیونکہ اس میں عمومی طور پہ ہوتا ہے کہ تکلیف ہوتی ہے نگلنے میں بھی، بولنے میں بھی اور کھانسنے میں بھی، تو ایسی صورت میں عمومی طور پہ ایسی خوراک کا استعمال کریں یا سلیکٹ کریں جو نرم ہو، جو زیادہ چبانی نہ پڑے، سخت غذا استعمال نہ کریں، جیسے چکن وغیرہ کھانا پڑتا ہے یا کچھ سخت ہیں وہ چیزیں ہیں وہ نہیں، یعنی لیکوڈ فارم میں زیادہ مقدار میں ہم اگر استعمال چیزیں لیں گے تو وہ آسانی سے ہوگا، بچہ آسانی سے نگل بھی، اور جبڑے کی حرکت زیادہ نہیں کرنی پڑے گی، تو اتنی تکلیف ایسے بچوں کو کم ہوگی۔ تو اس میں اس کے علاوہ آپ سوپ دے سکتے ہیں، میش پوٹیٹو دے سکتے ہیں، آئس کریم یوز کر سکتے ہیں، دہی کھلا سکتے ہیں، انڈا میش کر کے آپ دے سکتے ہیں، پوٹیٹو دے سکتے ہیں۔ ایک اور سوال ہوتا ہے والدین کی طرف سے کہ کون سے وائٹامن اس میں زیادہ ہے، تو کون سی اسٹڈیز ہیں دنیا میں وہ یہ ظاہر کرتی ہیں کہ وائٹامن B1 یا وائٹامن C جو مالٹوں وغیرہ میں ان میں ہوتا ہے، تو ایسے بچوں کے لیے ہیلپ فل ہو سکتا ہے، وہ سیرپ فارم میں مل جاتا ہے اور ٹیبلٹ فارم میں بھی مل جاتا ہے۔ تو بس اس میں جو میسج وہ یہ ہے کہ یہ وائرل ڈیزیز ہے، اس میں بہت زیادہ پریشان ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی اس میں بہت زیادہ اینٹی بایوٹک کسی قسم کی ضرورت ہے، صرف احتیاط کریں، دوسرے بچوں کو بچائیں، اور جن بچوں کو ویکسین نہیں لگی ان کی ویکسین کروائیں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کو آن کر لیں۔